ब्रेकिंग न्यूज आपको देते चले। वासा का रंगीन मिजाज डायरेक्टर फिनांस तमाम इखलाक की हदें पार कर गया। अहम खबर आपको दे रहे हैं। वासा का रंगीन मिजाज डायरेक्टर फिनांस तमाम इखलाक की हदें पार कर गया। DGFDA का मुतासरा लड़की की दरखास्त सुनने और मौकफ देने से इनकार। हमारे नुमाइंदे मंशा जावेद इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। जी मंशा जावेद, सारी सूरत हाल से आगाह कीजिएगा। जी, सरगोदा से ताल्लुक़ रखने वाली यातीम खातून अक्सा नाजिम ने महकमा वासा के फ़ाइनेंस डिपार्टमेंट में बतौर वर्क चार्ज 3 साल तक मुलाजमत की। तो इस दौरान वासा के फ़ाइनेंस डायरेक्टर मलक आज़म ने उनसे नाजायज़ ताल्लुकात बनाने की कोशिश की। उन्हें लॉन्ग ड्राइव पर ले जाने की पेशकश करते रहे। अपनी सरकारी मोबाइल सिम से उन्हें तस्वीर, बेहुदा और जिनसी हरासमेंट पर मबनी पैगामात भी भेजते रहे। ताहम अक्सा नाजिम ने डायरेक्टर फाइनेंस मलक आज़म की नाजेबा ख्वाहिशात पूरी करने से इनकार कर दिया, जिस पर उन्होंने तैश में आकर इंतकामी कार्रवाई का मुजाहरा किया और खातून को नौकरी से फारिग कर दिया। तो डायरेक्टर फाइनेंस से मौक़िफ़ के लिए राब्ता किया गया तो उन्होंने अल्ज़ामात मुस्तरद करते हुए कहा कि इनका इस मामले से कोई ताल्लुक़ नहीं है। उन्होंने कहा कि जो मैसेजेस दिखाए जा रहे हैं वो इनके नहीं। ताहम उन्होंने मौक़िफ़ के दौरान एतराफ़ किया कि नंबर इनका ही है। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि अगर मोबाइल फ़ोन और सिम का नंबर इनका ही है तो फिर इससे भेजे जाने वाले मैसेजेस, तस्वीर से वो इनकारी कैसे हो सकते हैं। इस हवाले से मुतासरा खातून ने MD वासा को दरखास्त दी, ताहम उन्होंने दरखास्त को कोई अहमियत न दी और मुतअद्दिद बार दफ्तर के चक्कर लगाने के बावजूद खातून की उनसे मुलाकात ना हो सकी। MD वासा ने खातून का मसला हल करने की कोशिश की, ना ही डायरेक्टर फाइनेंस के खिलाफ कोई एक्शन लिया। मौक़िफ़ के लिए मैंने MD वासा जब्बार अनवर से मुतअद्दिद बार रब्ता करने की कोशिश की, ताहम उन्होंने कॉल अटेंड नहीं की। इस स्कैंडल के बारे में मेरी वाइस चेयरमैन वासा शाहिद जावेद से बात हुई। उन्होंने बताया कि रोज़नामा ज़ाहर में छपने वाली न्यूज़ का मामला इनके नोटिस में है और वो कार्रवाई करने जा रहे हैं। तो बावसूख शवाहिद के मुताबिक वासा में मौजूद ख़वातीन एहलकारों को हरासा करना डायरेक्टर फाइनेंस मलक आज़म का मामूल है। वो कई ख़वातीन को लॉन्ग ड्राइव पर ले जा चुके हैं और इस हवाले से मुतअद्दिद और कहानियाँ भी ज़ेर गर्दश हैं। इनकी ख्वाहिशात पूरी करने वाली अनम खालिद नामी एक खातून को मुलाजमत के बगैर ही घर बैठे तनख्वाह भिजवाई जा रही है और इस तनख्वाह का डायरेक्टर फाइनेंस के अलावा किसी अफसर को इल्म नहीं है। हाल से मुतासरा खातून अक्सा नाज़िम ने वज़ीर आज़म इमरान खान, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार और MD वासा जब्बार अनवर को दरखास्तें अरसल की हैं। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब ने इस स्कैंडल का नोटिस ले लिया है और बहुत जल्द बड़ी कार्रवाई का अमकान है। आइए अब आपको कुछ रिकॉर्डिंग भी सुनवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, सुभान साहब बात कर रहे हैं? हाँ जी हाँ जी। सुभान साहब, ये क्या मसला है बच्ची का? बच्ची सुबह से आई हुई है, आप लोगों ने इसे सुबह से बैठा के रखा है। 8-9 बजे से आए हुए हैं हम सरगोदा से। अब आप लोगों ने कह दिया कि DG साहब चले गए मीटिंग में। मैं उनके पास गया हूँ, मैंने क्या था कि वो काफी लोग बैठे हैं वहाँ पे जी, तो आपका मतलब जो है ना वो मैं कह रहा हूँ कि फारग हो जाने की आपको मसला मुकम्मल डिस्कस कर लेंगे। नहीं है अच्छा, बच्ची का मुझे ये बताएं कि काम होगा या नहीं होगा। अगर वो करना है कि उसके पास सिफारिश है, इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि बच्ची इधर के खाए। हमने उसे 30,000 रुपया किस चीज का दिया है? किस चीज का उसने बच्ची से पैसे लिए? मुझसे क्यों लड़ रहे हो? मैं किस चीज का हूँ? मैं नहीं, किस चीज की बात नहीं। आपने सुबह से उसे बैठा के आप कह दिया कि वो मीटिंग में चले गई हैं। ये बात तो नहीं ना अच्छी है। बच्ची कहाँ से आई है आपको भी पता है। चले ठीक है, फिर जो आपकी कोशिश है जो करना है कर ले, फिर यही हो सकता है। ठीक है, नहीं करने करवाने वाली बात क्या हुई? अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम।
ملک اعظم صاحب، منشا جاوید بات کر رہا ہوں Z7 نیوز سے. کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہے جی جی خیر. سر. آپ کے بارے میں خاتون نے درخواست دی ہے، آپ کی ملازم رہی ہے وہ اقصیٰ اعظم، کہ آپ ان کو ہراساں کرتے ہیں اور آپ کی بات نہ. جی جی مجھے ایک پتہ نہیں وہ زائن جی جی ہے اس کو فون آیا، آپ اس پہ میرے خلاف خبر بنا دیے، ٹھیک ہے نا؟ اچھا اچھا، آپ پگڑی جو چھال دی وہ چھال دی، ٹھیک ہے. میں ایم ڈی سے ڈی جی سے سب درخواست کروں گی انکوائری لگے. ٹھیک. بات سمجھ رہے ہیں نا؟ جی جی میں تو سمجھ اس انکوائری میں، ہاں اس انکوائری میں میرا کوئی فالٹ ہوا تو میں اس پہ اچھا. اصول کی بات ہے. اب ایسا مجھے نا کوئی بھی چارج ٹھیک ہے نا، جی جی اس کا صفائی کا موقع ملے گا نا مجھے، جی تو جو کچھ سامنے آئے گا میں آپ سے شیئر کروں گا. ٹھیک ہے. ہاں اصول کی بات ہے. اگر میں نے اس کو کوئی میسج کیا ہے، میرے ہی فون سے کوئی میسج ہے اور اس کے فون پہ گیا، دکھا دے بات ختم. آج اخبار میں خبر چھپی ہوئی ہے روزنامہ ظاہر میں، تو اس میں آپ کے میسیجز کے نا وہ عکس چھپے ہوئے ہیں. وہ سارے فیک ہے. میرا وہ اپنے موبائل سے اپنے نمبر سے میرا میسج میرے فون کے نمبر سے وہ فون ایک بھی ثابت کر دیں. وہ فون نمبر آپ کا نہیں ہے؟ وہ فون نمبر تو وہ رپورٹر نے لکھ دیا نا جیسے خبر بنائی ہے. میسج میرے نہیں ہے، نہ ہی میں نے کسی کو ہراسمنٹ کر رہا ہوں، نہ ہی میرا کسی سے کوئی تعلق ہے. ایم ڈی صاحب اپوائنٹ کرتے ہیں، ایم ڈی صاحب نے نکالا ہے، جاب سے نکلی ہے، تو اس نے پتہ کس طریقے سے یہ اخبار کے ذریعے جو بھی اس نے میری عزت اچھالی ہے، تو اس کو میں فیس کروں گا جو انکوائری ہوگی. وہ میسج اور وہ نمبر جو ہے وہ وائرل کیا گیا ہے متاثرہ خاتون کی جانب سے. نہیں وہ غلط ہے نا. میں نے اس لیے تو کہہ رہا ہوں، میں خود ڈی جی صاحب سے آج ریکویسٹ کی ہے، اس کے پیچھے لگائے کوئی ہے یا آفیسر لگائے، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے میں آگے ان کو بھی بلائے لیا، ٹھیک ہے. ٹھیک وہ ہوگی سامنے آئے گی. ٹھیک ٹھیک. اللہ حافظ. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. منشا جاوید بات کر رہا ہوں Z7 نیوز سے. کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہے. ہاں جی اللہ کا شکر. سر واسا کے فنانس ڈائریکٹر ملک اعظم کے خلاف آج خبر چھپی ہے اور اس پر الزام ہے خواتین ملازمین کو ہراساں کرنے کا. اچھا جی. اور اس خاتون نے آپ سے بھی رابطہ کیا تھا، تو آپ نے اسے مشورہ دیا کہ افسر کو خوش رکھو. اللہ رحم کرے. سر اس بارے میں آپ کا موقف چاہیے مجھے. نہ وہ میری بیٹی میرے پاس آئی تھی، وہ ایک میڈیا کے دوست کے حوالے سے آئی تھی، تو وہ عید سے پہلے آئی تھی. عید سے پہلے ان کا جو مسئلہ چل رہا تھا، میں نے ڈی جی صاحب سے ملاقات کروا کے ان کا مسئلہ حل کروایا اور ایم ڈی کو فون کروایا. ایم ڈی کا کہ عید کے بعد آ گئے، تو وہ عید کے بعد وہاں پہ گئی ہیں، ان کا مسئلہ حل نہیں ہوا. تو میرے پاس آگے میں نے کہا بیٹا بیٹھے ہیں آپ، ڈی جی صاحب فارغ ہو رہے ہیں، تو آپ کو میں ملاقات ہوا تاکہ آپ کی تسلی سے بات سن سکیں. تو وہ ڈی جی صاحب بزی تھے، وہ مجھے کہہ کے چلے گئی کہ میں جا رہی ہوں سول اسپتال اپنے چاچو کے پاس، میں انہیں بتا کے آتی ہوں. میں کہا ٹھیک ہے آپ آ جائیں. ڈی جی صاحب کو فارغ ہوتے ہیں، آپ ان سے مسئلہ دیکھ سکتے. تو وہ وہاں سے پتہ نہیں وہ فون ان کو اس کے فون سے پتہ نہیں اس کے چاچو کہہ رہی تھی یا پتہ نہیں تمہارا کون تھا میل آواز میں، وہ انہوں نے آگے سے بڑی دھمکی لگانی شروع کر دی. جی آپ نے بٹھایا ہوا ہے ان سے، آپ کو پیسے کی سوال سے میں نے دیے ہیں، تو پیسے واسطے کر اللہ معاف کریں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں تو ان کے مسئلے کر کے میرے بھی کسی میڈیا کے دوست نے کہا تھا، تو اس کے بعد وہ آئی نہیں ہے. بس 20 منٹ انہوں نے انتظار کیا، وہ بزی تھے، تو میں نے کہا مفارغ ہوتے ہیں تاکہ آپ کی بات تسلی سے سن لیں. اس کا کہنا ہے کہ اس کا کہنا ہے کہ وہ آپ کے پاس آئی، آپ نے اس کو شام تک بٹھائے رکھا. نہ معاف کرے، شام تک یہ میرا خیال ہے تو 15-20 منٹ کی بات ہوگی. میں نے کہا بلکہ میں نے کہا کہ آپ بیٹھے ہیں، تشریف رکھتے ہیں، پانی پیئے، میں ڈی صاحب سے ٹائم لے کے یعنی وہ آپ کو بلاتا ہوں، میں لے کے جاتا ہوں ادھر تاکہ تسلی سے آپ کی بات سنیں. رش بہت تھا وہاں پہ نا ڈیولپرز کا، میں تسلی سے آپ کی بات سن لیں گے. 15-20 منٹ بعد کے چلے گئی ہیں. بعد میں یہ سب سارا باقی سارا الزام ہے نامے والا. اچھا آپ پر اس نے کہا کہ آپ نے اس کو مشورہ دیا کہ کسی ایم این اے کی سفارش لے آؤ، ملازمت پر بحالی چاہتی ہو. اللہ معاف کرے. نہیں
किसी वो तो देखो ये बात तो नहीं, ऐसे नहीं, मैंने उन्हें कहा था कि आप ये वो वहाँ पे बादशाह के हैं वाइस चेयरमैन शाह जवेद साहब, मैं उनसे मिलना था, उनके मिलानी थी ये बात, ताकि वो भी आपका मसला हल करते। तो इस किस्म का मसला तो मैंने दिया, मैं क्या आपका मसला हल होने देना, वो तो मेरी बेटियों जैसी, अल्लाह माफ करे, मैं ऐसा कोई मसला नहीं है, कोई ये तो बड़ी गलत बात है, सब इल्जाम है, ये सब इल्जाम है। मैं तो खुद हैरान हूँ कि देखें नेक नीति से एक कल के गरीब और यतीम बच्ची का मैं तो मसले हल करने के लिए था, लेकिन मुझे इल्जाम आ गया, ये इल्जाम है। ठीक है सर, आप इस बारे में कुछ और कहना चाहेंगे? बस नहीं बस मैं ये बाकी सारी चीजें इल्जाम है। ठीक, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। इस वक्त टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मुतासरा खातून अक्सा नाज़म मौजूद हैं, उनसे सारी सूरत हाल जानते हैं। अक्सा बताइएगा क्या हो रहा है ये सब? डायरेक्टर फाइनेंस मलक आज़म ने मुझे भी दोस्ती करने के लिए बहुत ज़्यादा दबाव डाला है और मुलाजमत पर बहाली के लिए डेली वेजिस पर दोबारा मेरे ऑर्डर करने के लिए उसने मुझसे 30,000 रुपये रिश्वत ली है, मगर फिर भी उसने मुझे बहाल नहीं किया। तो मैं दादरसी के लिए DG FDA के दफ्तर भी गई हूँ, मगर उन्होंने मुझे मिलने से इनकार कर दिया। मैं 4 दिन उनके दफ्तर में जाती रही हूँ मुसलसल। तो DG FDA के जो PRO हैं सुबहान अली, उन्होंने मुझे काफ़ी ज़्यादा डराया धमकाया कि मलक आज़म बहुत ज़्यादा पावरफुल है तो तुम उसका कुछ नहीं कर सकती, लिहाजा जैसे मलक आज़म कहता है वैसे करती रहो तो तुम्हें शायद मुलाजमत मिल जाए, दोबारा तुम्हें बहाल कर दिया जाए, अदरवाइज़ ऐसा नहीं होगा। हमारे साथ लाइन पर इस वक्त जाहिर मीडिया के CEO भी मौजूद हैं, उनसे भी जानते हैं कि उनके क्या तासुरात हैं। जी जैन साहब बताइएगा, आप इस सारी सूरत हाल के बारे में क्या कहना चाहते हैं? जी सुलेमान, ये 3-4 दिन पहले मेरे पास स्टोरी आती है मुकम्मल सबूतों के साथ, जिसमें एप्लीकेशंस हैं, जिसमें जो व्हाट्सएप पे मैसेजेस किए गए हैं उनके स्क्रीनशॉट्स हैं। तो मैंने मौक़िफ़ जानने के लिए मलक आज़म को कॉल्स किए, इन्होंने मेरी कॉल रिसीव नहीं की, तो मैंने इनको व्हाट्सएप पे मैसेज किया कि मुझे ये मौक़िफ़ दे दें। तो इन्होंने मुझे व्हाट्सएप पे कॉल की, तो ड्यू टू द बैड नेटवर्क में इनसे सही बात नहीं हो सकी, तो मैंने इनको डायरेक्ट कॉल की है, जिसका आप इसको आप स्क्रीन पर भी इसका डिस्प्ले देख सकते हैं। जो मैंने इनको कॉल की है, 1 मिनट 46 समथिंग मिनट की इनसे बात हो रही है। तो उससे पहले आप स्क्रीनशॉट पे व्हाट्सएप के भी इनको जो कॉल्स हैं वो भी रिकॉर्ड देख सकते हैं, जो मैसेज मैंने भेजा उसका भी आप स्क्रीन डिस्प्ले दे सकते हैं इस पे स्क्रीन पे। तो मलक आज़म जो है ये मेरी कॉल सुनते ही आग बगोला हो गए। इन्होंने फर्श गालियाँ दी हैं और कहा जी मैं तो जितना पावरफुल मेरा को कुछ नहीं बिगाड़ सकता, जैन जो होता है कर ले, ये कह के उन्होंने कॉल बंद कर दी। तो मैंने MD वासा को कॉल किया है, तो MD वासा जबार जो हैं वो भी बड़े मतकबराना अंदाज से जवाब देते हैं, क्या हो गया है, इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, क्या जल्दी है इसमें। तो इस MD वासा की भी आप कॉल का स्टेटस और उनको जो सेंड मैसेज है व्हाट्सएप है वो आप इसका स्क्रीन पर इसका डिस्प्ले देख सकते हैं। फिर मैंने DG FDA को कॉल्स किए। DG FDA ने तो खैर कसम खाई हुई है बिल्कुल ही कि मैंने तो किसी की बात ही नहीं सुननी, मैंने तो किसी की कॉल लेनी नहीं, किसी को मौक़िफ़ देना ही नहीं है। वो तो उनको तो मीडिया से बात करने से वैसे एलर्जी है। उन्होंने अपने PRO साहब को रखा हुआ है, वो PRO सुबहान अली साहब हैं जो कि रिटायर्ड DGPR से हैं। वो एक रटाया मौक़िफ़ दे देते हैं जो एक नॉर्मल होता है जी के होम्योपैथिक किस्म का। चेयरमैन वासा से फ़ोन पे कॉल की, उनको मैंने बताया, अभी उनको मैंने कंप्लेंट भी की है कि जी ये आपके जो डायरेक्टर फाइनेंस हैं इनको थोड़ी सी आप तमीज़ से बात करने की भी सिखा दें कि किस तरह से बात की जाती है। खैर उन्होंने कहा जी, मैंने उनको बताया कि इस किस्म से मौक़िफ़ चाहिए, तो उन्होंने कहा जी ये मेरे पास अभी मेरे पास ये कोई ऐसी कंप्लेंट मेरे पास नहीं आई, बल्कि मैं आउट ऑफ स्टेशन हूँ, मैं ऑफिस में जाता हूँ कल या परसों, तो मैं इसको जाके जो है ना आई विल इनिशिएट एन इंक्वायरी। ठीक, देन इसके बाद जो है ये भी देखें मंशा जावेद की भी मैंने अभी कमेंट सुने हैं, तो मंशा जावेद ने भी इनसे बात की है। तो मंशा जावेद को भी ये यही कह रहे हैं कि नंबर मेरा है, व्हाट्सएप मैसेजेस मेरे नहीं। व्हाट डज इट मीन कि नंबर मेरा है, व्हाट्सएप मैसेजेस मेरे नहीं? ठीक है, फिर ये कन्फर्म सोर्स रिपोर्ट नहीं है, कन्फर्म है कि जो मुतासरा खातून है ये खुद आके कह रही हैं कि ये मुझे अपने कमरे में बैठाते हैं, मुझे लॉन्ग ड्राइव पे कहते हैं आप ज़रा इनके मैसेजेस के पढ़ लें जो स्क्रीन पे प्ले हो रहे हैं, देखिए वे किस किस्म की बातें कर रहे हैं। फिर जब मोहतरमा इनको बार बार एक लफ्ज़ कह रही हैं कि जी मैं ऐसी वैसी लड़की नहीं हूँ, मैं यतीम हूँ और मैं अपने घर के खर्चात चलाने के लिए ये जॉब कर रही हूँ, मैंने MA इकोनॉमिक्स में किया हुआ है, तो आप प्लीज़ मुझे मेरी जॉब करने दें, मुझे जो है ना ये गलत ना मैं करना है ना होगा, ना मुझे इस पर उकसाएं। तो डायरेक्टर साहब जो है ना वे इनको गुस्से में आके इनको फायर कर देते हैं। अब दूसरी तरफ एक और मोहतरमा है जो कि डायरेक्टर साहब के इशारे पर चलती हैं, वो घर बैठ के तनख्वाह भी लेती हैं, उनकी सैलरी भी पूरी जा रही है, आप अटेंडेंस शीट भी देख सकते हैं स्क्रीन पर प्ले हो रही है, आप उनकी सैलरी शीट भी देख सकते हैं जिसके ऊपर सिवाय मलक आज़म के किसी के भी सिग्नेचर्स नहीं हैं।
پھر یہ محترمہ جو اقصیٰ ناظم ہیں، جو متاثرہ خاتون ہیں، انہوں نے سٹیزن پورٹل پہ بھی انہوں نے اپلیکیشن کو اپلوڈ کیا ہے، انہوں نے پرائم منسٹر کے نام پہ اپلیکیشن لکھی ہے، انہوں نے چیف منسٹر کے نام پہ اپلیکیشن لکھی ہے. اب کتنی ڈٹائی سے یہ ملک صاحب منشا کو یہ جو موقف دیتے ہوئے یہ جواب دے رہے ہیں جی کہ میں نے ڈی جی ایف ڈی او کو ریکویسٹ کیا ہے کہ وہ اس پہ انکوائری بٹھائیں. اس کا کیا مطلب؟ واٹ ڈز اٹ مین کہ ڈی جی کو انہوں نے ریکویسٹ کیا؟ ایک مہینہ پہلے یہ ڈی جی ایف ڈی اور ایم ڈی واسا کے پاس اپلیکیشنز ہیں، تو ان کو تو خود نہیں اس پہ ایکشن انیشیٹ کرنا چاہیے تھا، ان کو خود انکوائری بٹھانی چاہیے تھی. وہ بجائے سے کہ انکوائری بٹھانے کے وہ اسی متاثرہ خاتون کو بار بار بلاتے ہیں، پی آر او صاحب کے پاس بیٹھتی ہیں، پی آر او صاحب جو بھی ان سے بات کرتے ہیں وہ ایک الگ ٹاپک ہے، وہ ان کو فارغ کر کے بھیج دیتے ہیں. وہ بیچاری دوبارہ واپس جاتی ہے، کہاں سے؟ سرگودا سے آتی ہے، 3-4 دن سے لگاتار آ رہی ہیں، 4 دفعہ آئی ہیں یا واٹ ایور جتنے ٹائم بھی وہ آئی ہیں جی، ان کو ہر دفعہ گیڑا دے کے بھیج دیتے ہیں، بٹھائے رکھتے ہیں. تھوڑی دیر بعد کہتے ہیں جی ڈی جی صاحب بیزی ہیں، وہ بات نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، تو یہ بندہ کیسے کہہ رہا ہے کہ جی میں نے ڈی جی صاحب کو ریکویسٹ کی کہ وہ اس پہ انکوائری بٹھائیں اور جناب اس پہ جو بھی ایکشن ہوگا وہ لیں؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ سارا ایک ڈونگ ہے، ایک ڈرامہ ہے، ایک جو ہے نا، یہ تینوں بندے ملے ہوئے ہیں ٹو بی فرینکلی اینڈ اٹس ٹرو. ابھی کیونکہ یہ آپ سٹوری کے میٹر سے دیکھ لیں یا آپ ان کے جو ہے نا ریئیکشن سے دیکھ لیں کہ جن کو ہر چیز کا پتہ ہے، اور یہ بلیک میل ہو رہے ہیں ملک اعظم سے، یا یہ بلیک میل ہو رہے ہیں ملک اعظم سے، یا ملک اعظم اتنا پاورفل ہے کہ وہ ان کو جو ہے نا وہ دانہ ڈال رہا ہے، یا کچھ بھی ہے کہ اس قسم کی کوئی حرکتیں ہو رہی ہیں جو ان کی بات نہیں ہو رہی. ٹھیک، میں تو بلکہ یہ کہتا ہوں کہ ایک جو نا ہائی لیول کی انکوائری بٹھائی جائے، ایک کمیشن بنایا جائے، اس کے اوپر انکوائری کی جائے، اور انکوائری کرنے سے پہلے ملک اعظم کو اس کے عہدے سے فارغ کیا جائے، ایم ڈی واسا کو عہدے سے فارغ کیا جائے، ڈی جی ایف ڈی اے کو عہدے سے فارغ کیا جائے، ان کو عہدے سے فارغ کر کے انکوائری بٹھائی جائے. پھر جو بھی اس میں انوالو ہے یا جو اس میں نہیں ہو، جو بھی اس میں انوالو ہے، اس کو واقعی قرار، واقعی سزا دی جائے. یہ خواتین کی ہیوملیشن ہو رہی ہے اداروں میں، یہ ان کو واقعی بلیک میل کر رہے ہیں، یہ خواتین کو مس یوز بھی کرتے ہیں، خواتین کو بلیک میل بھی کرتے ہیں. کم از کم یہ ان بندوں کو، ملک اعظم کو جو ہے نا وہ عبرتناک سزا دی جائے، تاکہ یہ باقیوں کے لیے ایک نشان بن جائے اور باقی جو ہے نا سیدھے ہو جائیں. جی سلیمان